फील्ड मार्शल बनने के बाद आज जनरल आसिम मुनीर ने जो है वो एक अहम दौरा किया है और फील्ड मार्शल बनने के बाद उनकी पहली तकरीर जो है वो हमारे सामने आई है। फील्ड मार्शल बनने के बाद उनकी मुद्दत मुलाजमत जो है वो कितनी बढ़ गई है, अब कितनी देर के लिए जो है वो जनरल आसिम मुनीर जो है वो हाजिर सर्विस फौजी अफसर रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में कुछ अहम अपडेट्स हुई हैं। सबसे बड़ी तो अपडेट जनाब ये हुई है, हमने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ पाकिस्तान जनाब आसिम मुनीर को जो है वो फील्ड मार्शल के ओहदे पर तैनात कर दिया गया है। फील्ड मार्शल का ओहदा जो है वो उनके नाम। सबसे पहले फील्ड मार्शल बनने के बाद आज जनरल आसिम मुनीर ने जो है वो एक अहम दौरा किया है और फील्ड मार्शल बनने के बाद उनकी पहली तकरीर जो है वो हमारे सामने आई है। वो आज हमने आपके साथ डिस्कस करनी है कि उसमें उन्होंने कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस की हैं और उसके बाद जो है उन्होंने किस जगह का दौरा किया है, ताकि हमें अंदाज़ा हो सके कि फील्ड मार्शल बनने के बाद उनकी जो तरजीहात होंगी वो क्या क्या होंगी। इसके अलावा जो अहम चीज़ है वो ये कि फ़ील्ड मार्शल बनने के बाद उनकी मुद्दत मुलाजमत जो है वो कितनी बढ़ गई है, अब कितनी देर के लिए जो है वो जनरल आसिम मुनीर जो है वो हाजिर सर्विस फौजी अफसर रहेंगे। ये एक बड़ी अहम चीज़ है, इसके बारे में आज हम आपको बताएंगे। इन तमाम ख़बरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। इन सब चीज़ों को शुरू करने से पहले सबसे पहले एक बड़ी अफसोसनाक ख़बर है। आज सुबह जो है ये ख़बर आई कि बलूचिस्तान का इलाका है खस्तार, जहाँ पर स्कूल बस पे जो है वो दहशतगर्दों ने हमला किया और 4 बच्चे जो हैं वो मुल्क पाकिस्तान के इस कौम के 4 बच्चे जो हैं वो शहीद हो गए और काफ़ी जो हैं वो ज़ख्मी भी हैं। इस हवाले से जो है वो ISPR ने सुबह सवेरे जो है वो बयान जारी कर दिया और उन्होंने बताया कि इसके पीछे जो है वो भारतीय तरबियत याफ्ता और भारतीय हिमायत याफ्ता जो है दहशतगर्द हैं। भारत ने पाकिस्तान के अंदर जो है वो इस्तेहकाम को टारगेट किया है, यानी कि जंग हारने के बाद भारत और किसी तरीके से पाकिस्तान से बदला नहीं ले सका तो उन्होंने हमारे मुल्क में दहशतगर्दी करवानी शुरू कर दी है। जो उनके पाले हुए दहशतगर्द हैं उनको उन्होंने एक्टिव किया है और उनके ज़रिए इस मुल्क में अमन को जो है वो ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो ये एक अफसोसनाक ख़बर थी। अल्लाह ताला शहदा को जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, हमारे मुल्क में अमन कायम रखे, तमाम लोगों की हिफाजत फरमाए। मुल्क पाकिस्तान के हर कोने में जहाँ जहाँ जो भी कोई पाकिस्तानी शहरी बस रहा है, अल्लाह ताला सब की हिफाजत फरमाए, दुश्मन के नापाक इरादों से हमें महफूज रखे और हमारी अफवाज को, हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस जितनी भी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, अल्लाह ताला सबको सलामत रखे कि वो हमारी हिफाजत पर इसी तरह मामूर रहें और हमारी हिफाजत कर सकें। अब आ जाते हैं अपनी मेन ख़बर की तरफ कि जनरल आसिम मुनीर, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने जो है वो कहाँ का दौरा किया है। सबसे पहले जनाब फील्ड मार्शल और आर्मी चीफ पाकिस्तान आसिम मुनीर साहब ने जो है वो सुबह सवेरे जनरल हेडक्वार्टर्स GHQ में जो यादगार शहदा है वहाँ का दौरा किया है। उन्होंने शहदा की जो कब्रें थी उनके ऊपर उन्होंने जो यादगार शहदा थी उस पर उन्होंने फातिहा खानी भी की और फूलों की चादर जो है वो चढ़ाई। इससे हमें अंदाज़ा होता है कि फील्ड मार्शल बनने के बाद उनकी तरजीहात क्या हैं। उनकी तरजीहात में सबसे पहले जो आता है वो फ़ौज के वो शहदा हैं जिन्होंने इस मुल्क की हिफाजत करते हुए, अपनी आवाम की हिफाजत करते हुए अपनी जानें जो हैं वो अल्लाह ताला के सपुर्द की हैं। और इसके बाद जो है उन्होंने एक बयान भी जारी किया, एक तकरीर भी की, जिसमें उन्होंने कहा कि इस मुल्क और कौम के लिए एक आसिम मुनीर नहीं बल्कि लाखों आसिम मुनीर जो हैं वो मैं कुर्बान कर सकता हूँ। फील्ड मार्शल का जो एजाज़ मुझे दिया गया है, फील्ड मार्शल का जो ओहदा मुझे दिया गया है, ये ओहदा मैं अपनी अवाम, पाकिस्तानी अवाम, जो हमारी फ़ौज के और पाकिस्तानी अवाम के शहदा हैं, फ़ौज के वो शहदा जो दुश्मन से जंग करते हुए शहीद हुए, पाकिस्तानी अवाम के वो शहदा जो दुश्मन के नापाक अज़ाइम में जो है वो शहीद हुए, और इसके अलावा जितने गाज़ी हैं उन सब के नाम जो है मैं ये अपना ओहदा और मुझे मिलने वाला जो एजाज़ है फील्ड मार्शल का, मैं उन सब के नाम करता हूँ।
تو یہ عاصم منیر صاحب نے سب سے پہلے جو ہے وہ فیلڈ مارشل بننے کے بعد جو بیان دیا، جو تقریر کی، وہ یہ تھا، اور سب سے پہلے جو ہے وہ انہوں نے دورہ GHQ میں جو ہے وہ یادگار شہداء کا کیا۔ عاصم منیر صاحب جو ہیں، اب اگلی خبر یہ ہے کہ عاصم منیر صاحب مدت ملازمت میں کب تک رہیں گے؟ پاکستان کے قانون کے مطابق فیلڈ مارشل کی کوئی ریٹائرمنٹ نہیں ہے، یعنی کہ عاصم منیر صاحب جب تک زندہ رہیں گے وہ فوجی وردی میں رہیں گے اور ایک حاضر سروس فوجی ہی کہلائیں گے۔ یہ ایک اہم خبر ہے اور ایک اہم اپڈیٹ ہے کہ تا حیات جو ہے عاصم منیر صاحب اب پاک فوج کا حصہ رہیں گے اور تا حیات ایک فوجی افسر رہیں گے، ان کی وردی کبھی بھی نہیں اتر سکتی ہے۔ یہ فیلڈ مارشل کے لیے ایک اعزاز ہے۔ فیلڈ مارشل کا رینک جو ہے وہ اعلیٰ ترین رینک ہے فوج کے اندر، سب سے اوپر یہ رینک ہوتا ہے، اس سے اوپر کوئی رینک نہیں ہے، یعنی کہ اس کے بعد تمام رینک جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، اور یہ صرف اور صرف ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو فوج میں کسی اعلیٰ عہدے پر ہوتے ہوئے کوئی اعلیٰ کارکردگی دکھاتے ہیں، یا کسی جنگ میں اگر ملک کسی جنگی حالت میں ہو اور اس میں اعلیٰ حکمت عملی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ملک کو کسی بڑے نقصان سے بچاتے ہیں۔ تو عاصم منیر صاحب نے آپریشن بنیان المرصوص میں جو ہے وہ یقینی طور پر نہ صرف قوم کا بلکہ حکومت پاکستان کا بھی دل جیتا۔ انہوں نے بھارت جیسے کم ظرف دشمن کو جو ہے وہ ایسی دھول چٹائی، ایسی ان کو شکست فاش دی کہ آئندہ کبھی بھی بھارت پاکستان کی طرف میلی آنکھ کر کے نہیں دیکھ سکے گا۔ تو یہ ہماری طرف، تو جناب ہماری طرف سے بھی فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو بہت بہت مبارکباد، ہماری دعا ہے اور ہماری نیک تمنائیں ہیں ان کے ساتھ کہ جس طرح انہوں نے پہلے جو ہے وہ پاکستان کو اس کے دشمن سے اور اس کے حملوں سے جو ہے وہ محفوظ رکھا اور دشمن کو شکست دی، اسی طرح آئندہ آنے والے دنوں میں وہ پاکستان کی عوام کی سیکیورٹی کو مزید بہتر بنا سکیں اور اس ملک کو اس قدر امن کا گہوارہ بنا سکیں کہ ہم بے جھجک اور بے دھڑک کسی بھی وقت جو ہے وہ کہیں پہ بھی نقل و حرکت جو ہے وہ کر سکیں۔ ہمیں یہ ڈر نہ ہو کہ رات کا ٹائم ہے، یا ہمیں یہ ڈر نہ ہو کہ اگر ہم اس علاقے میں جائیں گے تو دشمن کا حملہ ہو جائے گا، اگر ہم رات کے ٹائم نکلیں گے تو ہمارے اوپر جو ہے وہ کوئی حملہ ہو سکتا ہے، ہمیں کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ تو یہ تمام سیکیورٹی اداروں کا کام ہے اور ہم اپنے تمام سیکیورٹی اداروں کو کے مشکور ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس مشکل کی گھڑی میں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور اکٹھے ہو کر اس ملک کی عوام کے لیے، یہاں کے لوگوں کے لیے جو ہے وہ کام کرتے ہیں۔ باقی یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اس کے علاوہ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو جو ہے وہ لازمی پریس کیجیے گا، اس سے یہ ہوگا کہ آئندہ آنے والی جو بھی ویڈیو ہوگی اس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ تک پہنچتا رہے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اب اگلی ویڈیو میں کسی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئی خبر کے ساتھ، ایک نئے تجزیے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اپنے سے زیادہ دوسروں کا خیال